प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक लड़की और गाय की शादी के बारे में। गांव वाले जब एक लड़की की शादी गाय के साथ करा रहे थे तो उसके बाद क्या हुआ, आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। प्यारे दोस्तों, उससे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आगे बढ़ने से पहले इसे एक लाइक जरूर कर दें। प्यारे दोस्तों, एक बार का जिक्र है कि एक बुजुर्ग यानी अल्लाह वाले किसी जगह से गुजर रहे थे। आप सब जानते हैं कि अल्लाह के वली दीन की तबलीग के लिए, लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाने के लिए हमेशा सफ़र किया करते थे। इसी तरह एक अल्लाह के वली सफ़र करते करते एक ऐसी बस्ती में पहुंचे, अपना रुख उस बस्ती की तरफ कर लिया। वो अल्लाह वाले जब उस बस्ती में दाखिल हुए तो उन्होंने एक अजीब व गरीब मंजर देखा। वो मंजर उन्होंने इससे पहले अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं देखा। वो क्या देखते हैं कि गाय को खूब सजाया बजाया जा रहा है। जब गाय सज धज कर तैयार हो गई तो उस पर एक दुल्हन को बिठाया गया। अल्लाह के वली सोचने लगे कि आखिर ये क्या मामला है। वो उस शख्स के पास गए और कहा, भाई ये सब क्या हो रहा है। उस शख्स ने अल्लाह के वली को ऊपर से नीचे तक देखा और कहा, आप कौन हैं, कहाँ से आए हैं और यहाँ क्या कर रहे हैं। वो अल्लाह वाले कहने लगे, मैं फ़कीर हूँ, यहाँ थोड़ी देर आराम करने के लिए आया हूँ। मैं जानता हूँ कि इस गाय के ऊपर वो लड़की क्यों बैठी है और वो गाय पूरे कबीले का चक्कर क्यों लगा रही है, यानी बस्ती में इसे क्यों घुमाया जा रहा है। उस आदमी ने कहा, दरअसल हमारा ये कबीला तमाम कबीलों में सबसे बड़ा कबीला है और हमारे कबीले में रहने वाले लोग बहुत ही ज़्यादा दौलतमंद हैं। हमारे यहाँ एक रस्म व रिवाज है कि जब भी किसी लड़की की शादी होती है तो शादी से पहले उसे गाय पर बिठाकर पूरे गांव का, पूरी बस्ती का चक्कर लगाना पड़ता है। फिर उसके बाद पहले शादी गाय से होती है और जब वो पाक हो जाती है तो उसकी शादी किसी लड़के के साथ तय कर दी जाती है। बुजुर्ग बाबा ने कहा, क्या आपकी रस्म सिर्फ लड़कियों के लिए है। उस आदमी ने कहा, हाँ सिर्फ लड़कियों के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ ये माना जाता है कि अगर किसी लड़की की शादी किसी लड़के के साथ कर दी जाए तो दूल्हे की मौत हो जाती है। इसलिए दूल्हे की जान बचाने के लिए हम लड़की के साथ ये पाक रस्म करते हैं। ये सुनकर बुजुर्ग बाबा ने कहा, मुझे तो बहुत ही ज़्यादा हैरानी हो रही है कि आप लोगों की एक लड़की की शादी गाय के साथ कर रहे हैं। ये सुनकर वो आदमी गुस्से में कहने लगा, तुम्हें कुछ ज़्यादा ही सवाल पूछने की फिक्र है, चलो मैं तुम्हें अपने सरदार के पास लेकर चलता हूं। उसने उस बुजुर्ग का हाथ पकड़ा और सरदार के पास लेकर गया। लड़की गाय पर बैठी हुई थी। लड़की ने जब बुजुर्ग को देखा तो उसने गाय को रोक दिया और गौर से उन्हें देखने लगी कि भला ये आदमी कौन है। बुजुर्ग बाबा के कपड़े फटे और पुराने हुए थे। ये देखकर वो लड़की जोर जोर से हंसने लगी। लड़की बोली, बाबा ये कौन है, इतने फटे पुराने कपड़े पहने हुए हमारी बस्ती में आज के दिन ये क्या करने आए हैं। ये शादी सरदार की थी। सरदार ने अपनी बेटी को देखा, फिर बुजुर्ग बाबा से कहा, आप यहाँ क्या कर रहे हैं, आप कौन हैं, अपनी पहचान करवाएं। अल्लाह वाले ने कहा कि मैं एक फ़कीर हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। बस मुसलमान कहने की देर थी कि वो सरदार गुस्से से खड़ा हो गया और घुर्राते हुए बोला, इस बस्ती में कोई मुसलमान नहीं आ सकता। अगर कोई मुसलमान यहाँ पर अपना कदम भी रखे तो हम उसे मार देते हैं। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम यहाँ तक हमारे पास आ पहुँचे हो। अल्लाह वाले ने कहा, मैं तो यहाँ से गुजर रहा था, सोचा कुछ देर आराम कर लूँ, लेकिन जब मैं बस्ती में दाखिल हुआ तो एक अजीब व गरीब मंजर देखा। मैंने देखा कि आपकी बेटी दुल्हन बनी हुई है और गाय पर बैठी हुई है। सरदार ने कहा, यह हमारे यहाँ की रस्म है, अगर ये गाय से शादी करेगी तो इसका शोहर 100 साल तक जिंदा रहेगा और मेरी बेटी 100 साल तक सुहागन रहेगी। सरदार की बात सुनकर बाबा ने कहा, अगर आप बुरा ना माने तो एक बात कहूं। उसने कहा, बोलो। तो बाबा बोले, हम जिस रब को मानते हैं उसी ने उस पूरी कायनात को पैदा किया। वो एक है, वाहिद है और जिंदगी और मौत उसी के इख्तियार में है। हर शख्स अपनी एक उम्र लेकर आया है। कोई लंबी उम्र पाता है तो कोई कम उम्र में ही इस दुनिया से चला जाता है। ये कुदरत का कानून है और आप अपनी बेटी की शादी एक गाय से कराकर कैसे उसके शोहर की जिंदगी को बढ़ा सकते हैं। इतने में वो लड़की बोली, बरसों से ये रस्म हमारे कबीले में चली आ रही है और हम सब लड़कियां इस रस्म को मानते भी हैं। बुजुर्ग बाबा ने कहा, ये तुम लोगों का वहम है। मैंने कहा ना, जिस रब ने इस पूरी कायनात को बनाया उसी के हाथ में सब कुछ है। हमारा क्या अकीदा सिर्फ उसी पर होना चाहिए। ये बात सुनकर उस लड़की ने कहा, मैं तुम्हारे रब को नहीं मानती,
کون ہے تمہارا رب، ذرا مجھے بھی تو بتاؤ، اور وہ مذاق اڑانے لگی۔ پھر بابا نے کہا ہمارا رب وہ ہے جو جس وقت جو چاہے کر سکتا ہے، تم جو گستاخی کر رہی ہو اس گستاخی کی وہ تمہیں سزا بھی ضرور دے سکتا ہے۔ یہ سن کر وہ لڑکی اور زور زور سے کہنے لگی اچھا تمہارا رب مجھے کہیں نظر تو نہیں آتا، کیا تم اپنے رب کی کسی نشانی کو ظاہر کر سکتے ہو؟ بابا کہنے لگا یہ میری اوقات نہیں، لیکن میرا رب اپنے بندوں پر بہت رحم کرنے والا ہے اور نافرمانوں کو سزا بھی دینے والا ہے۔ یہ سن کر سردار نے کہا پکڑو اس بوڑھے کو، یہ میری بیٹی کو نہ جانے کیا کیا کہہ رہا ہے، لے جاؤ اور اسے باندھ دو۔ پہلے ہماری بیٹی کی شادی اس گائے کے ساتھ ہو جائے، اس کے بعد دیکھیں گے کہ اس بوڑھے کا کیا کرنا ہے۔ بزرگ بابا کو پکڑ لیا گیا، لے جا کر پیڑ سے باندھ دیا گیا۔ انہیں بہت تکلیفیں دی گئی لیکن وہ کچھ نہیں کہہ رہے تھے۔ انہوں نے کسی کو بد دعا بھی نہیں دی، انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی اور اللہ کے ذکر میں مصروف ہو گئے۔ پھر دل ہی دل میں دعا مانگنے لگے کہ یا اللہ انسان کی کوئی حیثیت نہیں، لیکن تو چاہے تو اپنی نشانی ظاہر کر سکتا ہے۔ یا اللہ تو کیا ہے انہیں بتا دے، ان لوگوں کو یا اللہ تو بتا دے، اپنی کوئی نشانی ظاہر کر دے۔ ابھی وہ آنکھیں بند کر کے یہ دعا مانگ ہی رہے تھے، اسی وقت ایک زوردار شور اٹھا۔ آنکھیں کھلی تو دیکھا جہاں وہ لڑکی گائے کے اوپر بیٹھی تھے وہاں بہت سے لوگ جمع تھے۔ لوگ کہہ رہے تھے یہ تو غضب ہو گیا، یہ تو برا ہو گیا، یہ تو نحوست ہو گئی۔ سردار کی بیٹی گائے بن گئی تھی، اس کے سر پر 2 سینگ نکل آئے تھے اور منہ بھی گائے کے جیسا ہو گیا تھا۔ یہ دیکھتے ہی بزرگ نے استغفار پڑھنا شروع کر دیا۔ وہاں سردار چلا گیا، میری بیٹی کو کیا ہو گیا؟ بیٹی کچھ تو بولو، لیکن بیٹی کچھ بول نہیں پا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے، اسے پتا تھا یہ کس وجہ سے ہوا ہے، لیکن وہ لڑکی بول نہیں سکتی تھی، بس اپنا سر جھکائے وہ کھڑی ہوئی تھی۔ اسی وقت وہاں ان کے قبیلے کے بابا جی کو بلایا گیا۔ جب انہیں تمام باتیں بتا دی گئی تو انہوں نے کہا لگتا ہے یہ سب اس فقیر کا دل دکھانے کی وجہ سے ہوا ہے۔ قبیلے کے سردار نے کہا آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وہ بابا بولے چونکہ میں نے اپنی کتابوں میں یہ پڑھا ہے کہ کسی کا دل دکھانے سے اللہ کا عذاب آتا ہے، وہ ضرور کوئی پہنچا ہوا فقیر ہے اور تم لوگوں نے اس کا دل دکھایا ہے۔ سردار نے جب یہ بات سنی تو سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ پہلے اس بزرگ کو یہاں لے کر آؤ۔ اللہ والے کو قبیلے کے سردار کے پاس لایا گیا۔ وہ لڑکی شرمندہ تھی، سر جھکائے کھڑی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ سردار نے بزرگ کو دیکھ کر کہا آپ نے جو بد دعا دی ہے وہ واپس لے لو، اس نے جو بدتمیزی کی اس کی طرف سے میں آپ سے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ اس نے آپ کا دل دکھایا، آپ کے ساتھ بدتمیزی کی، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں آپ کے قدموں میں بیٹھ کر معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں، آپ کے پیر پکڑتا ہوں، میری اکلوتی بیٹی کو ٹھیک کر دو۔ اللہ والے نے کہا میں نے اس بچی کو کوئی بد دعا نہیں دی، میں یہ دعا کر رہا تھا اللہ رحم کرے آپ کے اور میرے حال پر، میں نے صرف یہ کہا تھا کہ یہ سب تمہارا اور میرا وہم ہے، انسان سے انسان کی شادی کروائیں، گائے سے نہیں۔ سردار نے کہا کہ آپ میری بیٹی کو ٹھیک کر دیں، اس کے بعد آپ جو کہیں گے وہی ہوگا۔ بزرگ کہنے لگے کہ میں صرف اللہ سے دعا کر سکتا ہوں، شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے وضو کیا، 2 رکعت نفل نماز ادا کی، اس کے بعد دعا کرنے لگے یا اللہ تیری قدرت کی نشانی یہ سب دیکھ چکے ہیں، یا اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، تیری بڑائی، تیری کبریائی، تیری عظمت کو آج تو ظاہر کر دے۔ اور بزرگ دعا مانگ رہے تھے، دعا کرنے کی دیر تھی کہ اسی وقت اس لڑکی کا اصلی چہرہ سب کے سامنے آ گیا۔ تمام لوگ خوشی سے جھوم اٹھے۔ سردار نے اپنی بیٹی کو پیار سے گلے لگا لیا اور اللہ والے کے پاس آ کر کہنے لگا آج آپ کی وجہ سے میری بیٹی ٹھیک ہو گئی، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے دستے مبارک پر میں بھی مسلمان ہو جاؤں اور میرے ساتھ میری پوری بستی مسلمان ہو جائے۔ وہ لڑکی جس کی شادی پہلے گائے سے ہو رہی تھی اب باقاعدہ اس کا نکاح ایک مرد کے ساتھ ہوا، یعنی ایک انسان کے ساتھ کرایا گیا۔ اس نے بزرگ کے پاس آ کر معافی مانگی اور کہا میں نے آپ کی شان میں جو گستاخی کی اس کے لیے میں شرمندہ ہوں، آپ مجھے معاف کر دیں۔ اللہ والے نے پوری بستی کو اسلامی تعلیمات دی، نماز کس طرح سے پڑھی جاتی ہے، وضو کیسے کیا جاتا ہے، قرآن مجید کی تلاوت کیسے کی جاتی ہے، یہ سب کچھ انہیں سمجھایا گیا۔ اس طرح وہ پورے 1 مہینے اس بستی میں رہے اور وہاں دین کی تبلیغ کرتے رہے۔